औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। अगर तो हम इनकी हथेली की शेप की बात करें तो हथेली इनकी माशाल्लाह हल्की सी रेक्टेंगल है, स्क्वायर हाथ है इनका। तो ऐसे लोग सख्त मेहनती होते हैं और अपना काम बड़ी ज़बरदस्त मेहनत के साथ करते हैं, ईमानदारी के साथ करते हैं और उसमें फिर अल्लाह ताला इनको कामयाबी भी देता है। अब अगर ज़िंदगी की लाइन को देखा जाए तो ज़िंदगी की लाइन शुरू में हमें थोड़ी सी डिस्टर्ब नज़र आती है। तो तकरीबन 20 से 25 साल की उम्र तक कुछ ना कुछ स्ट्रगल इनकी ज़िंदगी में रहेगी। बाकी जब ज़िंदगी की लाइन और दिमाग की लाइन ये आपस में मिली हुई होती है तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा हसास होते हैं। कोई भी टेंशन आ जाए ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती है। ज़िंदगी की लाइन जब आपकी लंबी भी हो और नीचे जाके ये फिर दो हिस्सों में तकसीम हो जाए, ये आप देखिए ऐसे करके। जब ज़िंदगी की लाइन दो हिस्सों में तकसीम होती है तो ये इस चीज़ का साइन होता है कि ऐसा इंसान जिस जगह पे पैदा हुए वहाँ पे उसका रोज़गार नहीं होगा, बल्कि इसको अपना जाए पैदाइश छोड़ना पड़ेगा और ये या तो दूसरे सिटी में चला जाएगा या फिर बैरून मुल्क चला जाएगा। तो बिल्कुल इस वक्त ये इनकी फॉरेन सेटलमेंट हो चुकी है। ये यूरोप के किसी मुल्क में इनकी सेटलमेंट हुई है, तो इनके ये इस वक्त बाहर के मुल्क है। तो बाकी अगर इनका हम मून माउंट देखें तो मून माउंट पर भी हमें सफ़र की लाइनें नज़र आती हैं जो बताती हैं कि ये ज़िंदगी में ट्रैवलिंग करते रहेंगे। सफ़र इनकी ज़िंदगी में काफ़ी है और जहाँ तक ज़िंदगी की लेंथ की बात है, तवील होने की बात है, तो अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी देगा। ज़िंदगी इनकी लंबी होगी। बाकी चूँकि दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लाइन आपस में मिली हुई है यहाँ पे, तो जब ये मिली हुई होती है तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। कोई भी टेंशन आ जाए ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है, टेंशन बहुत ज़्यादा लेते हैं। और बाकी यहाँ पे आप देखें तो तकरीबन जो दिल की लाइन है ये आगे जुपिटर माउंट तक जा रही है। तो ऐसे लोग फिर मजहबी भी होते हैं, ऐसे लोग बड़े खुदा तरस भी होते हैं। लेकिन यहाँ पे जब इतनी लंबी दिल की लाइन होती है और सीधी जुपिटर माउंट पे यहाँ पे चली जाती है, तो और इसका सीधा होना और फिर जुपिटर माउंट पे चले जाना ये बताता है कि ये किसी दूसरे की नहीं सुनेंगे, अपनी चलाएंगे। यानी कि ऐसे लोग जो होते हैं थोड़े से अपने दिल की बात मानने वाले होते हैं, दूसरे की बात इतनी जल्दी मानते नहीं हैं। और बाकी अगर इनकी दिमाग की लकीर देखें तो वो भी माशाल्लाह ये इंटेलिजेंट है, ज़हीन है। जब दिमाग की लकीर भी लंबी हो और दिल की लाइन बिल्कुल सीधी हो तो ऐसे लोगों के अंदर ईगो भी आ जाती है। ऐसे लोग अपनी मर्जी करने वाले होते हैं और आमतौर पर ये सुनते सब की हैं, लेकिन एंड पे फैसला इनका अपना ही होता है। बाकी दिमाग की लाइन पे अगर आप देखेंगे तो आपको कट नजर आएंगे इस तरीके से। जब दिमाग की लाइन पे कट होते हैं तो ये बताते हैं कि ऐसा इंसान बहुत ज़्यादा ज़हनी टेंशनों का भी शिकार होता है और ज़हनी टेंशनें इनकी ज़िंदगी में बहुत रही हैं। और अगर हम ज़िंदगी की लाइन पे कट देखें तो वहाँ ज़िंदगी की लाइन पे भी कट नज़र आते हैं। तो इसका मतलब ये कि नुकसानात इनके होंगे, ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत आएगी और ज़िंदगी में अच्छे खासे प्रॉब्लम का सामना इनको करना पड़ेगा। 24-25 साल की उम्र में भी, फिर 30 से 35 साल की उम्र में भी और इसी तरह 40 से 45 साल की उम्र में भी। जिनके 40 से 50 वाला टाइम भी मुझे इनका काफ़ी टफ लग रहा है। अभी भी इनका एक बहुत बड़ा लॉस हुआ है, वो भी यहाँ पे नज़र आ रहा है। अभी इनकी 44 एज है, तो 44-45 पे यहाँ पे एक लाइन ने काटा है इसको, किस्मत की लाइन को। तो यहाँ पर भी इनका एक लॉस हुआ है और इससे पीछे भी इनके नुकसान हुए हैं। इससे पीछे भी कोई ये ज़्यादा जो है ना कुछ काम इनका चला है, लेकिन उसके बाद ही इनका एक बड़ा लॉस हो गया है। अब यहाँ पे हम देखें तो जब आपके हाथ में बिजनेस की लाइन थोड़ी मध्यम होती है, आप बिजनेस करते तो जरूर हैं, ये बिजनेस की लकीर होती है, लेकिन अगर ये कमजोर हो तो फिर आप बिजनेस में कोई बड़ा लॉस कर लेते हैं। तो इनके साथ भी यही हुआ है, इन्होंने बिजनेस करने की कोशिश की है और बिजनेस इनका चला भी है शुरू में, लेकिन बाद में इनका एक बहुत बड़ा लॉस हो गया है। और लॉस की जो लाइनें हैं वो यही होती हैं कि अगर आपकी किस्मत की लाइन पे इस तरीके से लाइनें काट दें तो आपका कोई ना कोई बड़ा लॉस हो जाता है। तो अगर हम इनकी किस्मत की लाइन की बात करें तो किस्मत की लाइन यहाँ पे तो थोड़ी मध्यम है। शुरू में कुछ इनका काम चला है 40 साल की एज तक,
اور اس کے بعد 40 کے بعد یہاں پہ ان کا ایک بڑا لاس ہوا ہے، اور اس کے بعد بھی قسمت کی لائن تھوڑی مدم ہے، اور اس کے بعد 50 کے بعد جا کے ان کے معاملات بہتر ہوں گے۔ ابھی ان کی لائف میں کرائسس رہیں گے، ابھی ان کی زندگی میں پرابلم رہیں گے۔ اور اگر ہم رائٹ ہینڈ پہ دیکھیں تو بچوں کی بہت زیادہ لائنیں تو نہیں ہیں، 1 2 3 تقریباً 2 سے 3 بیبی ان کے ہو سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ اولاد دے، لیکن مجھے جو لائنیں نظر آ رہی ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ زندگی کی لائن کو اگر دیکھا جائے تو یہاں پر بھی یہ 2 حصوں میں تقسیم ہوئی ہے، تو یہ ان کو باہر کے ملک ضرور لے کے جائے گی۔ یہاں پہ راہو کے ایریے پہ ایک بڑا فش کا سائن زندگی کی لائن کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے اور راہو کے ایریے پہ ہے، تو یہ جو فش کا سائن ہے کیونکہ یہ زندگی کی لائن کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے تو اس نے ان کو ٹریول کروانا ہی کروانا تھا۔ نیچے پھر زندگی کی لائن بھی ان کی 2 شاخ ہے، تو یہ اس وقت آلریڈی یہ یورپ میں سیٹل ہیں۔ لیکن یہ کہ یورپ میں سیٹل ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ شاید آپ وہ وہاں پہ پیسے کوئی درختوں پر لگے ہوتے ہیں، نہیں، بڑی زیادہ سٹرگل، بہت زیادہ مشکلات انسان کو پردیس میں بھی دیکھنی پڑتی ہیں۔ اور آج کل آپ کو پتہ ہی ہے اگر پاکستان میں مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے تو کینیڈا، امریکہ، یو کے، وہاں پر بھی برا حال ہے مہنگائی سے، لوگ ساری دنیا اپنی جگہ پہ تنگ ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستان میں مہنگائی زیادہ ہے، ہر جگہ پہ پیسہ کمانا اور اسپیشلی رزق حلال کما کے اپنے گھر کے اخراجات پورے کرنا اس وقت اس دور میں بڑا ہی مشکل ہو چکا ہے۔ تو یہاں پر بھی اگر ہم دیکھیں تو ان کے ہاتھ میں بزنس کی لائن ویک نظر آ رہی ہے، تو اس ویک بزنس لائن کی وجہ سے ان کا لاس ہوگا۔ یہاں پہ یہ فش کا سائن بن رہا ہے لیکن پوری طرح طاقتور نہیں ہے، تو یہ فش ان کو دولت تو دے گی لیکن کہیں نہ کہیں ان کے لاس بھی کروائے گی، تو بالکل ان کے لاس ہوئے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ یہ بتا رہے تھے کہ پہلے ان کا کام بڑا بہترین چلا ہے، تو دیکھیں یہاں تک ان کا کام بڑا بہترین چلا ہے، یہ تقریباً بن جاتی ہے تقریباً 34 35 تک، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر ان کے بزنس میں کرائسس آنا شروع ہوئے ہیں 35 کے بعد، اور اب جا کے یہ ایک بڑا لاس ان کا ہو گیا۔ اور یہاں پر بھی ایک لائن نے کٹ ہے، تو ان کے 40 سے 45 کے درمیان ان کا ایک بڑا لاس ہونا تھا اور وہ لاس ان کا ہو گیا۔ اور اب آگے کیا ہوگا؟ ظاہر ہے اگر انسان بالکل کرائسس کا شکار ہو جائے تو وہ یہی جاننا چاہتا ہے نا کہ یار آگے میری زندگی میں کیا ہے، تو آگے یہاں پر قسمت کی لائن شکر الحمدللہ کافی بہتر ہے۔ اور ایک لائن یہاں سے ادھر جا رہی ہے سیٹرن سے مرکری کی طرف، تو یہ لائن بھی ان کو روپیہ پیسہ نیم فیم بھی دے گی، زندگی میں بہتری آئے گی۔ یہاں پر ایک گرڈل آف وینس بروکن ہے، تو یہ تھوڑا سا ان کو جذباتی بنا سکتا ہے کہ ان کے اندر غصے کو بڑھا دے یا ان کے اندر غصہ ایگو بڑھنا شروع ہو جائے، کیونکہ میں نے بتایا نا کہ جب آپ کی دل کی لائن سیدھی ادھر جوپیٹر ماؤنٹ کے ادھر تک آ جاتی ہے نا تو یہ بندے کے اندر ایگو غصے کو بڑھا دیتی ہے۔ انسان تھوڑا سا اپنی مرضی کرنے والا ہوتا ہے، وہ کسی دوسرے کی بات اتنی آسانی کے ساتھ سنتا نہیں ہے۔ یہاں پر بھی اسکوائر کا سائن بن رہا ہے، تو بالکل انشاءاللہ تعالیٰ آگے چل کے یہ اپنا گھر بھی بنائیں گے، پراپرٹی بھی بنائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو روپیہ پیسہ بھی دے گا۔ لیکن جہاں تک سٹرگل کی بات ہے تو سٹرگل ان کی زندگی میں جاری رہے گی، یعنی کہ 40 سے یہ ابھی جو ان کا لاس ہوا ہے تو اس میں بہتری آئے گی، 50 تک بہتری آئے گی، 50 سال کی عمر تک ان کے معاملات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، ان کا بزنس بھی سیٹل ہو جائے گا، سارے معاملات ان کے ٹھیک ہوں گے اور آہستہ آہستہ ان کی زندگی میں بہتری آئے گی۔ اور 50 کے بعد بھی کہیں کہ بالکل ہی سٹرگل ختم ہو جائے گی، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہاں پر بھی قسمت کی لائن اوپر ابھرتی نظر آ رہی ہے لیکن ابھی یہ ڈارک نہیں ہوئی، جب یہ ڈارک ہو جائے گی تو اس کا ان کو فائدہ ضرور ہوگا، کیونکہ یہاں پر ہمیں سیٹرن پہ 1 یا 2 کھڑی لائنیں لازمی چاہیے ہوتی ہیں، اگر یہ لائنیں نہ ہوں تو پھر ہماری زندگی میں مشکلات زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ تو بالکل امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پر بھی یہ جو لائن ہلکی ہلکی بھی نظر آ رہی ہے وہ ان کو فائدہ ضرور ہوگا اور آنے والا ٹائم ان کا اچھا ہوگا، بہترین آئے گا۔ 50 کے بعد بھی ان کے پاس دولت آئے گی، روپیہ پیسہ آئے گا، لیکن یہ میں اس لائن کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہاں پہ ان کی بالکل لائن بنی ہوئی ہے شکر الحمدللہ، اور یہاں پہ بھی یہ لائن بھی، یہ کراس کا جو سائن ہے یہ بھی ان کو دولت دے گا، یہ والی لائن بھی ان کو دولت دے گی، روپیہ پیسہ دے گی، اور یہاں سے بھی ایک لائن ایسے اوپر کی طرف جاتی نظر آ رہی ہے، تو یہ بھی ان کو روپے پیسے کے حوالے سے ہیلپ ملے گی۔ یہاں پہ بھی ایک ٹرائی اینگل کا سائن بن رہا ہے، تو یہ ٹرائی اینگل بھی ان کو فائدہ دے گا۔ تو باقی اگر ہم ان کا دیکھ لیں لوشوبر چارٹ، تو لوشوبر چارٹ کا بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ان کے ہاتھ میں یہ دیکھیں، یہ ان کا لوشوبر چارٹ ہے۔ تو لوشوبر چارٹ میں آپ دیکھیں گے تو 1 نمبر ان کا آیا ایک دفعہ، 1 نمبر ہوتا ہے سورج کا، 1 نمبر جب ایک دفعہ آتا ہے تو ایسا انسان اپنی باتوں کو اپنے دل میں رکھتا ہے، اپنی فیلنگز اپنے دل میں چھپا کے رکھتا ہے، اپنی فیلنگ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتا، کبھی کبھی وہ زیادہ سوچنا شروع کر دیتا ہے،
ज़्यादा टेंशन लेना शुरू कर देता है। नंबर 2 इनके पास मौजूद है, तो नंबर 2 होता है रूहानियत का, स्पिरिचुअलिटी का। तो माशाल्लाह मज़हब के साथ भी इनको लगाव है, रूहानियत स्पिरिचुअलिटी भी इनके अंदर पाई जाती है। जुपिटर माउंट अगर आप देखेंगे, जुपिटर ये नंबर 3 होता है जुपिटर का, तो ये भी इनको मिला हुआ है 3 नंबर। तो अच्छी एजुकेशन, अच्छा नॉलेज इनके पास, अच्छे माशाल्लाह समझदार इंसान है। अब 4 नंबर होता है राहु का, 4 नंबर इनके पास नहीं है। तो 4 नंबर के ना होने की वजह से इनको बिजनेस, क्योंकि 4 नंबर अगर आपके पास होगा, 4 नंबर होता है राहु का, राहु आपके अंदर पैदा करता है चालाकी, तेजी, डिप्लोमेटिक होना। तो ये बिल्कुल डिप्लोमेटिक नहीं है, ये जल्दी गुस्से में आ जाएंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे, और कंप्रोमाइज करने की सलाहियत भी थोड़ी कम होगी, बर्दाश्त की भी सलाहियत थोड़ी कम होगी। तो इस वजह से क्या होगा, जो एक अच्छा बिजनेसमैन होता है वो वाली क्वालिटीज चूंकि इनके अंदर कम पाई जाती हैं, 4 नंबर इनके पास है नहीं है, लोगों को सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे, गलत लोगों पर एतबार करेंगे और फिर अपना बड़ा नुकसान कर लेंगे। और ये इनके साथ हुआ है कि वो जो एक डिप्लोमेटिक शख्सियत होती है, लोगों के हिसाब से डील करना, लोगों को समझना, उस चीज की कमी पाई गई है और उसी वजह से इनको बिजनेस में एक बड़ा लॉस हो गया। 5 नंबर के मिस होने से कहीं ना कहीं इंसान की जो एक स्टेबिलिटी होती है उसमें कमी आती है। इंसान कहीं ना कहीं कुछ गलत फैसले करता है, चाहे वो जज्बाती फैसले करे, गुस्से में आके फैसले करे। तो 5 नंबर के मिस होने की वजह से कहीं ना कहीं आप गलत डिसीजन लेते हैं, गलत फैसले करते हैं, और जिस कदर आपको अक्लमंदी और समझदारी से जीना होता है आप जी नहीं पा रहे होते, कहीं ना कहीं आप गलतियां कर रहे होते हैं। तो एक तो इनको अपनी शख्सियत के अंदर थोड़ा सा ठहराव लेके आए, अपने अंदर समझदारी लेके आए, लोगों के साथ कंप्रोमाइज करना सीखें। अगर इनके अंदर ईगो ज्यादा है, गुस्सा ज्यादा है, अक्कड़ ज्यादा है, अपनी बात को ये सिर्फ सही समझते हैं, दूसरी बात दूसरों की ये अगर अहमियत नहीं देंगे दूसरों की बात को, तो फिर तब भी इनकी जिंदगी में मसाइल प्रॉब्लम बन सकते हैं। तो 5 नंबर के मिस होने से कहीं ना कहीं जॉब में भी मसले बनते हैं, इंसान बिजनेस में भी बड़े नुकसान करता है। तो और 4 और 5 के ना होने की वजह से इनका एक बड़ा अच्छा बिजनेस चल रहा था, लेकिन चूंकि कहीं ना कहीं इन्होंने अपनी गलतियों की वजह से, और 100% मेरी इनसे बात नहीं अभी हुई, 100% इनकी अपनी गलतियों की वजह से इनका बिजनेस जो है वो डैमेज हुआ है और एक बहुत बड़ा नुकसान इनका हुआ है। लेकिन ये इंशाल्लाह ताला आगे कवर कर लेंगे उसको, लेकिन इनको अपनी गलतियों को ठीक करना होगा। 6 नंबर इनके पास है, तो वीनस माशाल्लाह 6 नंबर वीनस का होता है, तो जिंदगी की तमाम आसाइशें इनको मिलेंगी, अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे। 7 नंबर स्पिरिचुअल नंबर होता है, रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीजें इनके अंदर पाई जाती हैं। 8 नंबर होता है सैटर्न का। सैटर्न जब 3 दफा आता है तो ये सैटर्न की एनर्जी बढ़ जाती है। 8 अगर एक दफा आएगा तो इंसान बड़े ठंडे कूल दिमाग के साथ जिंदगी के फैसले करेगा और बड़ी अक्लमंदी के साथ चलेगा। लेकिन जब 8 3 दफा आएगा तो फिर इंसान जल्दबाजी का शिकार हो जाएगा, गलत लोगों पर जल्दबाजी में एतबार करेगा, गलत फैसले करेगा। और इंसान की जल्दबाजी और जरूरत से ज्यादा सोचना, जरूरत से ज्यादा टेंशन लेना, ये चीज जो है वो इंसान को थोड़ा सा शकी और वहमी भी बना देती है। तो ये चीजें जो है ना वो इनके अंदर नेगेटिविटी पैदा करेगी, इनको बिजनेस में भी नुकसान होगा। और इनकी ओवर थिंकिंग करना, जरूरत से ज्यादा सोचना, फिर ऐसे लोग जब जरूरत से ज्यादा बड़े बड़े धोखे इनको मिलते हैं तो ऐसे लोग बिल्कुल तन्हाई का शिकार भी हो जाते हैं और अपनी ख्याली दुनिया आबाद कर लेते हैं। तो ये चीज भी इनके लिए नुकसानदेह होगी। तो इनको बिल्कुल एक लोगों से अलग थलग नहीं होना चाहिए, ये लोगों के बीच ही रहे, लेकिन लोगों को समझे, लोगों की साइकी को समझे, देखें यार मुझसे कहाँ गलती हुई है, अपनी गलतियों को सुधारें, बजाय इसके कि किसी दूसरे पर इल्जाम लगाएं। आप अपने आप से पूछें कि जनाब मैं किस जगह पे गलत हूं, तो अपने आप को ये ठीक करने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह ताला इनकी जिंदगी में बेहतरी आएगी। 9 नंबर में इनके पास है, तो एक ईगो, गुस्सा इनके अंदर। 9 नंबर ये बता रहे हैं कि वो बैलेंस में है, लेकिन ये ज्यादा सोचने की वजह से या ज्यादा टेंशन लेने की वजह से इनकी जिंदगी में मसाइल आएंगे, प्रॉब्लम आएंगे। तो इस चीज को इनको थोड़ा सा बैलेंस करने की जरूरत है कि ये उस चीज को थोड़ा बैलेंस करें। तो फ्रेंड्स, बाकी अभी मैं इनके हाथ में मैंने ये हाथ की लाइनें भी बता दी है। तो ये इनकी कुंडली है। तो कुंडली का जो फर्स्ट घर का मालिक है, लगन का मालिक, वो वीनस है, और सॉरी मरकरी है। तो मरकरी बैठा हुआ है 3rd हाउस में, ये सूरज के साथ ग्रुप पोजीशन में बैठा हुआ है, बुरज असद में, सूरज के घर में। तो सूरज के पास तो जो भी चीज आती है सूरज उस प्लेनेट को ग्रूव कर देता है। तो मरकरी यहाँ पे ग्रूव हो गए हैं। तो मरकरी के ग्रूव होने की वजह से ये जिंदगी में बड़े, मरकरी है जी अक्ल सूझबूझ का प्लेनेट। जब आपके घर का फर्स्ट घर का मालिक ही थोड़ा सा
غروب پوزیشن میں چلا جاتا ہے تو آپ کی زندگی میں یہ اسٹرگل کو بڑھا دیتا ہے، کہیں نہ کہیں آپ کی زندگی میں مشکلات بڑھ جاتی ہیں، اسٹرگل بڑھ جاتی ہے، آپ کو ان کے ہر روز نئے چیلنج سامنے آتے ہیں، نئی مصیبت نئے پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو بھی ان کی عمر تقریباً 44-45 ہونے والی ہے، تو تقریباً 40-45 سالوں میں انہوں نے بڑی اسٹرگل کی ہے، بڑی محنت کی ہے، اور وہ محنت پھر ان کی نظر بھی آتی ہے، لیکن انہوں نے غلطیاں بھی بہت کی، وہ غلطیاں بھی کی ہیں، کیونکہ مرکری نالج کو بھی رول کرتا ہے، عقل مندی کو، سمجھداری کو، تو کہیں نہ کہیں کیونکہ یہ پلانٹ ان کا ویک ہوا ہے تو کہیں نہ کہیں ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، مسٹیک ہوئی ہے۔ دوسرا گھر جو ہے ان کا وہاں پہ برج سرطان 4 نمبر راشی بیٹھی ہوئی ہے، تو دوسرے گھر سے ہم خاندان کو دیکھتے ہیں، فیملی کو دیکھتے ہیں، انسان کا جو چہرہ ہوتا ہے، فیس ہوتا ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ تو 4 کا جو مالک مون ہے وہ آ کے سیٹرن کے گھر میں بیٹھ گیا، تو سیٹرن تو اس کا دشمن ہے، تو سیٹرن جب دوسرا گھر ان کا ویک ہوگا تو ہیلتھ کے ایشو ہو سکتے ہیں، بینائی جلدی ویک ہو سکتی ہے، ہارٹ سے ریلیٹڈ پرابلم جلدی پیش آ سکتے ہیں، زیادہ ٹینشن لینے سے شوگر وغیرہ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو سر جی ٹینشن نہ لیں، بالکل اللہ کرم کرے گا، اگر آپ کا لاس ہوا ہے تو آپ دوبارہ انشاءاللہ تعالیٰ اٹھ کھڑے ہوں گے، زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، اللہ کرم کرے گا۔ باقی یہ ہے کہ فیملی کے ساتھ، خاندان والوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ ان کی نہیں بنے گی، کچھ لوگوں کے ساتھ، سب کے ساتھ تو نہیں لیکن کچھ لوگوں کے ساتھ ان کی بالکل نہیں بنے گی۔ اور 5 نمبر جو ہے وہ تیسرے گھر میں نے بتایا کہ یہ سورج کا گھر ہے تیسرا، یہاں پہ برج اسد بیٹھا ہوا ہے، اور اس کا رولنگ پلینٹ سن 9 ڈگری پہ اپنے گھر میں ہی بیٹھا ہوا ہے، اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے، تو بالکل ان کی جو ایک کیریئر ہوگا، جاب ہوگی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ زبردست ہوگی۔ اگر وقتی طور پر ان کو بزنس میں لاس ہوگا بھی تو یہ دوبارہ اٹھ کھڑے ہوں گے، اپنے بزنس کو ٹھیک کر لیں گے، جاب بھی ان کی اچھی ہو سکتی ہے۔ باقی کیونکہ تیسرے گھر سے ہم محنت کو دیکھتے ہیں تو محنت ان کی بڑی زبردست ہے۔ اس کے علاوہ لوگوں کے ساتھ رابطے وہ بھی ان کے ماشاءاللہ ٹھیک ہیں، تیسرے گھر سے ہم لوگوں کے ساتھ رابطے بھی دیکھتے ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات کو دیکھتے ہیں، ٹریولنگ کو دیکھتے ہیں، اور دیکھیں یہ اس وقت باہر کے ملک بیٹھے ہوئے ہیں، یہ 9واں گھر ہوتا ہے ٹریول کا، اگر مون یہاں پہ آ کے بیٹھ جائے وہ بھی آپ کو سیدھا، اور یہ 12واں گھر ہوتا ہے پردیس کا، تو مون بھی ان کو پردیس لے کے گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ 3 پلینٹ دیکھ رہے تھے 9ویں گھر کو 7ویں نظر سے، تو جب 3 پلینٹ 9ویں گھر کو دیکھتے ہیں نا تو یہ 9واں گھر لمبے ٹریولنگ کرواتا ہے، تو اس نے سیدھا ان کو یہاں پہ لے گیا ہے پردیس میں۔ تو ان کے میں نے ان کی کنڈلی دیکھتے ساتھ ان کے بھائی ان کی ریڈنگ کروا رہے ہیں، تو میں نے کہا تھا کہ آپ کے بھائی جو ہیں یہ بیرون ملک ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے ہاتھ میں مجھے یوگ نظر آیا ہے کہ یہ سفر ضرور کریں گے، یا تو یہ سفر کر بیٹھے ہیں یا یہ سفر ضرور کریں گے۔ تو ان کے یہاں سے کنڈلی سے ہاتھ کی لائنوں سے اتنا نہیں پتا چلتا بعض دفعہ، لیکن کنڈلی پہ آ کے اسٹرالوجی ہے یہ آپ کو 100% بتاتی ہے کہ آپ سفر کریں گے اور کب تک کر جائیں گے۔ اس کے بعد جناب اگر ہم دیکھیں تو 3 اور 6 کا مالک جو ہے وہ مرکری گروپ پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے، چوتھا ان کا گھر اپنے گھر کا ہے، ان کے چوتھا گھر آپ کے ماں کا گھر ہوتا ہے، اور آپ کا اپنا جہاں پہ آپ رہتے ہیں اس کا ہوتا ہے، تو اس میں بھی کچھ نہ کچھ بے سکونی، کچھ نہ کچھ پرابلم کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا۔ 2 اور 7 کا مالک وینس جو ہے وہ ان کے فرسٹ ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے، تو ماشاءاللہ پردیس کا گھر ان کا بڑا سٹرونگ ہے، بہترین ہے، تو پردیس میں یہ اچھا خاصا روپیہ پیسہ کمائیں گے۔ 5واں گھر اولاد کا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو اولاد بھی دے گا، کیونکہ اولاد کا پلانٹ بڑا اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے، یہاں پہ مارس بیٹھا ہوا ہے، تو پہلی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بیٹی دے گا، بیٹے بھی دے گا، ٹھیک ہے جی، اور اولاد ان کو اللہ تعالیٰ ضرور دے گا، 2 سے 3 بچے تو ان کے ضرور ہوں گے۔ باقی یہ ہے کہ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو 9 اور 12 کا جو مالک ہے وہ جوپیٹر ہے، جوپیٹر بڑی اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے۔ 3 اور 6 کا مالک مرکری، ان کا خود کا جو پلانٹ ہے نا پہلے گھر کا مالک وہ ویک ہے، تو اس لحاظ سے میرج میں کچھ نہ کچھ پرابلم بنیں گے۔ تو میں نے ان کے بھائی سے پوچھا ہے تو انہوں نے کہا جی بالکل، ان کی شادی میں شروع میں بہت مسئلے بنے تھے، لیکن شکر الحمدللہ وہ سارے معاملات ان کے ہینڈل ہو گئے ہیں، ان کی شادی ان کی شکر الحمدللہ ٹھیک چل رہی ہے۔ 10 اور 11 کا مالک سیٹرن ہے، سیٹرن بھی مرکری کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، تو قسمت ان کی بس نارمل سی ہے، ہم اس کو نہ بہت بری قسمت کہیں گے، بس گزارے لائق کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اور 9 اور 12 کا مالک جوپیٹر بہت اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے سورج کے گھر میں، اور 23 ڈگری پہ ہے، اور ینگ ہے، جوان ہے، پلانٹ ہے، تو کیریئر، جاب، ان کا بزنس زبردست ہوگا، آگے چل کے یہ اپنے بزنس کو بہتر کر لیں گے، ابھی جو لاس ہوا ہے یہ اس کو ریکور کریں گے، اور آگے ان کی زندگی میں بہتری آئے گی، آگے یہ بے انتہا دولت بھی کمائیں گے، روپیہ پیسہ بھی کمائیں گے، اور اللہ بڑا کرم کرے گا۔ اور یہ 11واں گھر ہوتا ہے آپ کا نا خواہشات کی تکمیل کا، اور 8واں گھر ہوتا ہے آپ کی جاب کا، یہ پرابلم کا بھی بتاتے ہیں، تو پرابلم ٹینشن ان کی لائف میں کافی ہیں، اور وہ 1 اور 8 کا مالک بیٹھا بھی ادھر وہ وینس کے گھر میں ہے، تو ان کی زندگی میں جو خواہشات ہیں
जो इनकी बड़ी बड़ी ख्वाहिशात हैं उनको पूरा करने में इनको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ इनकी ख्वाहिशें 50% कुछ ख्वाहिशें इनकी पूरी होंगी और कुछ ख्वाहिशें इनकी पूरी नहीं भी होंगी। बाकी ये है कि अगर हम इनकी मजमूई तौर पर कुंडली को देखें, अगर मैं इसको बहुत ज़्यादा डिटेल के साथ एक्सप्लेन करना शुरू करूँगा फिर तो तकरीबन ये घंटे 1.5 घंटे से भी ऊपर वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो हमने डिस्कस करना था कि जो इनकी अहम तरीन बातें ना लाइफ की, हम उनको डिस्कस करें। तो हमें पता चल गया कि शादी इनकी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आगे बेहतर रहेगी और कैरियर इनका बेहतरीन रहेगा, ज़बरदस्त रहेगा। अल्लाह ताला इनको औलाद भी देगा, आगे ज़िंदगी में बेइंतहा दौलत भी आएगी, रुपया पैसा भी आएगा। तो मेन चीज़ हमने यही जाननी थी। अगर हम शादी की लाइन्स को देखें तो शुरू में इनकी कोई मंगनी वगैरह या कोई भी इनका पहले एक रिलेशन ब्रेक हुआ है और उसके बाद फिर इनकी जो शादी है वो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि कामयाब रहेगी। लेकिन शुरू में इनको कोई ना कोई रिलेशन पहले एक ज़रूर ब्रेक हुआ है, चाहे वो इनका अपना कहीं पे दिल था शादी का, वहाँ पे इनकी शादी नहीं हो सकी और उसके बाद जो इनकी शादी की लाइन है वो बता रही है कि शादी चलती रहेगी। लेकिन जब शादी की लाइन के साथ एक हल्की सी लाइन भी ऐसे चले ना तो वो शादी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम का ज़रूर बताती है। तो शादी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर आएंगे इनकी शादी में, बाद में भी अभी भी मसले बन सकते हैं। तो इनको बड़ी समझदारी के साथ, बड़ी अक्लमंदी के साथ अपनी शादी को लेके चलना होगा। अपने पार्टनर की फीलिंग्स का ख्याल रखना पड़ेगा और अपने अंदर से ईगो और गुस्से को निकालना पड़ेगा। और क्योंकि दिल की लाइन बहुत लंबी है और वो बंदे के अंदर ईगो और गुस्सा कभी कभी पैदा कर सकती है और इंसान अपनी मर्जी करने वाला बन सकता है। तो इस चीज़ को अगर ये थोड़ा सा कंट्रोल कर देंगे तो ये इनके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको यकीनन बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो दिल खोल के वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बाकी जिन लोगों ने अपना हाथ रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें। आपकी जन्म कुंडली भी बनेगी, आपका लोशोबर चार्ट भी बनेगा और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग भी होगी। तो बाकी इसके चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।